बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं हूं कैसर खान। आपने अक्सर सोशल मीडिया में खाकों के ज़रिए या शॉर्ट्स के ज़रिए या लॉन्ग वीडियोस के ज़रिए यूट्यूब पे, टिकटॉक पे, इंस्टाग्राम पे, बहुत जगहों के ऊपर आपने कनाडा का C11 वीज़ा सुना होगा, जिसमें आपको बता रहे होते हैं कि कुछ भी देनी चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, बस आप आइए और वीज़ा ले लीजिए, ऐसा बोलते हैं। मैं चाहता हूं कि मैं इस वीडियो में आपको C11 के बारे में A to Z मालूमात दे दूं, और मालूमात वो वाली दूं जो वेरीफाई हो जाए canada.ca से, क्योंकि मैंने कहा कि मैं किसी का भी जवाबदेह नहीं हूं कि आपको टिकटॉक के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए या यूट्यूब के ज़रिए क्या मालूमात दी गई है, मैं उसका जवाबदेह नहीं हूं कि फ़लाँ तो ये कह रहा है, फ़लाँ तो वो कह रहा है, कुछ आई नहीं है, आप कह रहे हैं कि ये। मैं नहीं कह रहा, मैं वो कहता हूं जो canada.ca कहेगा C11 के लिए, क्योंकि मेरी जो वीडियो भी होती है वो आप तक पहुंचाने के लिए मैं गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट, अपनी ज़ाती तजर्बा जो उससे गुजरा होता है, अब C11 से जो भी गुजरा होगा, और जो भी मालूमात होती है मेरे पास, मैं आपसे शेयर करता हूं, इस बात के साथ कि आप इसको वेरीफाई ज़रूर कीजिए canada.ca से। अगर आप C11 वर्क परमिट की बात करते हैं या किसी और बात की बात करते हैं, अगर आप C11 की बात कर रहे हैं, कनाडा C11 की बात कर रहे हैं, तो इसमें अगर आप सरमायाकार हैं यानी कि इन्वेस्टर हैं, अगर आप एंटरप्रेन्योर हैं या आप वर्क परमिट चाहते हैं, तो इस वक्त कनाडा के बेहतरीन जो बिजनेस इमिग्रेशन प्रोग्राम है उनमें से ये एक है, कोई डाउट नहीं रखिएगा। और ये सिर्फ कंपनी रजिस्टर करवाने का प्रोग्राम नहीं है, ये आपको साबित करना होता है कि आपका कारोबार कनाडा में अच्छा रिजल्ट देगा, फायदेमंद होगा, कनाडा के लिए बेनिफिशियल होगा। तो वो कौन साबित करेगा? जाहिर सी बात है कि वो आप अगर हमसे करवाएंगे तो हम ही को बनाना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, और अगर किसी और से करवाएंगे तो उसकी जिम्मेदारी बन जाती है कि वो ये बात साबित करे कि ये होगा। अगर आप इसकी वर्क परमिट की बात करें तो उसके अंदर कोई लीनिया शीनिया नहीं लगता, इसमें कोई शक। अगर किसी ने आपको कहा है कि बगैर लिनी की जॉब मिलेगी तो वो भी सही बयान है। और आप अगर कंपनी के मालिक हैं, खुद आपने कंपनी बनाई है और आप उसी में काम कर रहे हैं, तो लिनिया कैसे कुछ चाहिए हो सकता है, ये बात आपको समझनी है। आप कनाडा के अंदर एक नया काम शुरू कर सकते हैं, और आप कनाडा के अंदर कोई भी एग्जिस्टिंग काम के अंदर हिस्सा डाल सकते हैं या उसको खरीद भी सकते हैं, और ये तमाम चीजें जो हैं ये आपको मिल जाएंगी। अच्छा, जो लोग कहते हैं ना कि ये एक पीआर प्रोग्राम है, तो ये डायरेक्ट पीआर प्रोग्राम नहीं है कि जो C11 में आ गया वो पीआर प्रोग्राम हो गया। हाँ, ये टूवर्ड पीआर प्रोग्राम है, पाथवे टू पीआर है, यानी कि मिल जाता है लोगों को, इसमें कोई शक नहीं है। किन लोगों के लिए मौजू है, किन लोगों के लिए बेहतरीन है? बिजनेस ऑनर्स के लिए। अगर आप बिजनेस ऑनर हैं तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, अगर आप इन्वेस्टर हैं तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब होता है अपना काम आप खुद ही कर रहे होते हैं, तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। अगर आप स्टार्टअप काम करना चाहते हैं, फाउंडर, स्टार्टअप फाउंडर कहते हैं उसको, तो आप इस हवाले से मुझसे बात कर सकते हैं। या आप कहते हैं मेरी कंपनी है पाकिस्तान में या दुबई में या सऊदी, ओमान, कतर, बहरीन में, मैं उस कंपनी को लेके जाना चाहता हूं कनाडा में, तो आप हमसे बात कर सकते हैं। ये बात क्लियर हो गई है? अच्छा, इसके बाद आप कहते हैं कि जी वो बताइए कि कितने पैसे मेरे पास हों तो मैं ये काम में हाथ डाल सकता हूं। अगर आप C11 को पढ़ेंगे तो वहां पर कोई अमाउंट लिखी हुई नहीं है। मतलब ये हुआ, इसके दो मतलब निकलते हैं। एक मतलब तो ये निकलता है कि उन्होंने कुछ शर्त रखी नहीं है आपके ऊपर ना अमाउंट की, उन्होंने अपने आप को आज़ाद रखा है। वो आपकी बात सुनेंगे, समझेंगे और उसी हिसाब से अमाउंट बता देंगे। अक्सर यूरोपियन मुल्क जो है ना वो अमाउंट रखते हैं, 2.5 लाख यूरो होना चाहिए। अब काम कुछ भी करना हो आपने, हमने वहां पे पकोड़े पकाने हैं, लेकिन 2.5 लाख यूरो होना चाहिए। पेट्रोल पंप बनाना है, 2.5 लाख यूरो होना चाहिए। तो वहां पर पकोड़ा बेचोगे या आप बनाओगे स्टेशन, गैस स्टेशन, पैसा 2.5 लाख होना चाहिए। लेकिन यहां पर कनाडा क्या बोल रहा है? लॉजिकली बात है, वो कहते हैं कि जी पैसों की बात मत कीजिए, आप काम बताइए, हम आपको बताएंगे कि इतने पैसे होने चाहिए। तो ये बताएगी हमें गवर्नमेंट हमारे काम सुनने के बाद। अच्छा, आप कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू द एक्सपीरियंस, अकॉर्डिंग टू सजेशन ऑफ दैट कंट्री, C11 के लिए वो कौन से कामों को ज्यादा फौकियत देते हैं या वो पसंद फरमाते हैं या वो नाम लिख के देते हैं, तो उसमें वेयर हाउस अगर आप बनाने की बात करें, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी, डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी। अब ये जो काम होते हैं ना, इनमें खर्चा बड़ा कम होता है। ये जो डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी होती है वगैरह, सॉफ्टवेयर हाउस, एकदम खर्चा बड़ा कम होता है। ऑफिस बनाना होता है आपको, और ऑफिस के अंदर ये बड़े ऑप्शंस होते हैं, तो खर्चे बड़े कम हो जाते हैं। मगर ये कि
آپ کو فائدہ ہوتا ہے. جو لوگ کے کام کر رہے ہیں ان کو پتا ہے. ڈسٹریبیوشن کمپنی, اس کے علاوہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی, آئی ٹی کمپنی, سافٹ ویئر ہاؤس, اے آئی کمپنی, کلیننگ کمپنی. اب کلیننگ کمپنی میں کیا ہوتا ہے, آپ ایک ٹیبل کرسی لے لیتے ہیں اور آپ اپنے پاس ایک ٹیم رکھ لیتے ہیں 2-3 لوگوں کی یا ایک لوگ, وہ آپ صرف فون پہ مارکیٹنگ کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو کلیننگ کرنی ہوتی ہے, بلڈنگ کی یا کچھ بھی جو بھی کام ہوتا ہے. ٹرکنگ, لاجسٹک, ہیلتھ کیئر سروس, ریسٹورانٹ, کنسٹرکشن, مینوفیکچرنگ اینڈ کنسلٹنگ. اب کنسلٹنگ میں بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ کو ایک آفس ہی درکار ہوتا ہے, اس کے علاوہ کچھ چاہیے نہیں ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی ڈاکومنٹ کون سے ریکوائر ہوں گے, میجر ڈاکومنٹ جو ریکوائر ہوں گے, جو آپ کے پاس ہونے چاہیے آپ کے ٹیبل کے اوپر, آپ کے پاس آپ کی فائل کے اندر, پاسپورٹ, سی وی, ایجوکیشنل ڈاکومنٹس, بینک اسٹیٹمنٹ, سورس آف فنڈ, بزنس پلان, فائنینشیل فورکاسٹ, مارکیٹ ریسرچ, کمپنی رجسٹریشن, شیئر سرٹیفکیٹس, آفس لیز, بزنس بینک اکاؤنٹ, ویب سائٹ, کانٹریکٹ اگر ہے تو, ریزیومے, ایکسپیرینس لیٹرز. اس کے اندر بہت سارے ڈاکومنٹس ہمیں بنانے ہوتے ہیں, ہمیں معلوم ہے, لیکن اگر آپ خود کریں گے تو پھر آپ کو بنانے ہوں گے, آپ کو معلوم ہے. پھر آپ کو بنانا ہوتا ہے ایک بزنس پلان. بات شروع ہوتی ہے یہاں سے. اس کے اندر جو اگر ہم بنائیں گے تو ہم تو بنا دیں گے, آپ کو تنگ ہی نہیں کریں گے آپ کو ہم, لیکن اگر آپ بنائیں گے تو آپ نے شامل کیا کرنا ہے, میں آپ کی نظر وہ ہیڈ لائن کر دوں تاکہ وہ چیزیں مس نہ ہوں. اگر آپ خود اٹیمپٹ کر رہے ہیں یا کسی سے کروا رہے ہیں تو پھر کیا کرنا ہے اور ہم کیا کرتے ہیں یہ میں آپ کی نظر کر دوں. اور وہ یہ ہے کہ اس کے اندر ہم بزنس پلان کے اندر, کیونکہ بزنس پلان لوگ سمجھتے ہیں کہ خط ہوتا ہے. جو میں نے بزنس پلان لوگوں کے دیکھے نا کہ میں نے لکھ دیا, سر آپ نے کہا تھا خود بناؤ, میں نے بنا دیا, خط لکھا ہوا ہے, میں آپ کے ملک میں آ کر ایک جنرل اسٹور کھولنا چاہتا ہوں اور مجھے آپ الاؤ کر دیجیے. یہ کیا ہے, یہ بزنس پلان. بزنس پلان کے اندر ایگزیکٹو سمری ہوتی ہے سب سے پہلے, اس کے بعد کمپنی پروفائل ہوتی ہے, اس کے بعد پروڈکٹس ہوتے ہیں, اس کے بعد آپ کی سروسز, اس کے بعد کینیڈین مارکیٹ انالیسس دینا پڑے گا آپ کو, اس کے بعد کمپٹیٹر انالیسس دینا پڑے گا آپ کو, مارکیٹنگ اسٹریٹجی دینی پڑے گی آپ کو, سیلز پلان دینا پڑے گا آپ کو, فائنینشیل پروجیکشن دینی پڑے گی 3 سے 5 سال کی, ٹھیک ہے. اس کے بعد کیش فلو بتانا پڑے گا, اس کے بعد ہائرنگ پلان بتانا پڑے گا, اس کے بعد جاب کریشن پلان دینا پڑے گا, اس کے علاوہ رسک انالیسس کرنی پڑیں گی, اور اس کے بعد آپ نے بتانی ہے اپنی ایگزٹ اسٹریٹجی. یہ بہت ضروری ہے کہ یہ تمام پوائنٹس کور ہوں گے تو اس کو نام دیجیے گا, اللہ کا واسطہ ہے, بزنس پلان کا. اس کے علاوہ بزنس پلان بنتا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. آپ کو بہت ساری چیزیں ثابت کرنی ہوتی ہے, ٹیکس کے حوالے سے, جابس کے حوالے سے, اور لوکل اکانومی کے حوالے سے, ٹریننگ کے حوالے سے, اور اسٹریٹجیز دینی ہوتی ہیں ہر طریقے سے, شارٹ انالیسس دینے ہوتے ہیں, یہ تمام چیزیں اس میں ہوتی ہیں. اس کے علاوہ اپلیکیشن کا پروسیس کیسے ہوگا, تو آپ کو بزنس آئی ڈی جنریٹ کرنا ہے, آپ کو مارکیٹنگ ریسرچ کرنی ہے, کمپنی رجسٹر کرنی ہے کینیڈا کے اندر, بزنس بینک اکاؤنٹ کھولنا ہے, اس کے علاوہ ویئر ہاؤس یا آفس حاصل کرنا ہے, اس کے علاوہ بزنس پلان دینا ہے, اس کے بعد فائنینشیل ڈاکومنٹ دینے ہیں, ورک پرمٹ دینا ہے, اور بایو میٹرک آپ کے ہوں گے. یہ تمام چیزیں ہوں گی تو اس کے بعد ہی آپ کا ویزا جو ہے وہ آگے چلے گا, کیونکہ ویزا تو چاہیے نا آپ کو. اس کے علاوہ پروسیسنگ ٹائم جو ہے یہ آپ اس کو اپڈیٹ دیکھ سکتے ہیں IRCC کے اوپر. میرے پاس کوئی, میں نے ریسرچ کی ہے تو میرے پاس اس کا جواب نہیں آیا. کیا فیملی کو لے کے جا سکتے ہیں؟ جی لے کے جا سکتے ہیں. کیا C11 ڈائریکٹ PR ہے؟ نہیں, ڈائریکٹ PR نہیں ہے, PR اس کے بعد اپلائی کرنی پڑتی ہے. اچھا, اب اس کے اندر جو لوگ ناکام ہو رہے ہیں C11 کے اندر, اس کی وجوہات آپ پوچھتے ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں جو ناکام ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور ہم کیوں ناکام نہیں ہوں گے, سوال ہے نا. اب ایک تو ہے نا کہ اللہ کوئی منظور نہ ہو, وہ تو الگ بات ہے, اس کو سائڈ پہ کرتے ہیں, کیونکہ ہم خدائی دعویٰ تو نہیں کر سکتے نا, اللہ کا فیصلہ آخری ہوتا ہے. یہاں پر اگر آپ کا بزنس پلان کمزور ہے, آپ فارغ ہیں, ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس فنڈز کا کوئی ثبوت ہی نہیں ہے, آپ نے کہا میرے پاس اتنا پیسہ ہے, لیکن میں نے کہا کہ دکھاؤ, آپ نے کہا ہے, یہ تو آپ نے پوچھ لیا, مجھے تو نہیں پتا تھا کیا پوچھیں گے. تو اس کے علاوہ آپ کے پاس جو کینیڈین مارکیٹ ریسرچ ہے, اگر آپ نے وہ کی ہی نہیں تو پھر بھی آپ کے لیے یہ مسئلہ بڑا بن سکتا ہے C11 کے لیے. اور اس کے اندر میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ ہر آدمی جو ہے اس کے اندر ایلیجیبل نہیں بھی ہوتا ہے, اور میجورٹی ایلیجیبل ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے. یہاں پر کوئی ایج لمٹ ہے, کوئی ایج لمٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. یہاں پر کون اپلائی کر سکتا ہے, زیادہ تر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. ہاں, یہ ایک آسان راستہ ہے, لیکن اگر آپ اس میں آنا چاہتے ہیں اور آپ کنفیوز ہیں یا اپنی پروفائل کو لے کر کے ایک بار تسلی کرنا چاہتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم اس کو کر سکتے ہیں, تو آپ ایک پراپر, میں تو مشورہ دوں گا, ایک سیشن ہی بک کروا لیں, ٹھیک ہے نا. ہمارے ساتھ اپنا ڈاکومنٹ شیئر کیجئے, تمام اس کی اسسمنٹ کروائیے, اور اس کے بعد میں اس کو مجھے اسٹڈی کرنے کا ٹائم دیجئے 2 دن,
ताकि मैं उसको स्टडी करूं और फिर मैं आपको बताऊं कि C11 में आप कैसे आ सकते हैं, आपका पाथवे कौन सा होगा। क्योंकि आपने समझ लिया है कि इसमें एक पाथवे तो नहीं है ना, इसमें तो बहुत सारे पाथवे हैं। इसके अंदर एज अ इन्वेस्टर भी एंट्री करनी है, अगर आपका बनेगा तो बताऊंगा। इसके अलावा एंटरप्रेन्योर की भी एंट्री करनी है, स्टार्टअप फाउंडर भी बन सकते हैं, और इसके अलावा वर्क परमिट भी है, बहुत कुछ है। तो आप किस तरीके से आ सकते हैं वो आपको मैं बता सकता हूं, लेकिन जब तक मैं आपको स्टडी नहीं कर लूं तब तक मैं आपको नहीं बता सकता, ठीक है ना। जिस तरह वो कमेंट आते हैं ना कि माय हस्बैंड 52, जा सकता है वो C11 में? हस्बैंड 52 है, इसके बाद नहीं पता वो क्या करता है, ठीक है ना। तो इसलिए आपने करना ये है कि आपने अगर सवाल करना है तो फिर आपने डॉक्यूमेंट सारे शेयर करने हैं। सब डॉक्यूमेंट को शेयर करने के बाद, असेसमेंट करने के बाद, काउंसलिंग करने का मजा आता है, बात करने का समझ आती है। अगली वीडियो मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।